अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। तो चलिए जी, मैं आपका वेलकम करती हूँ अनदर वीडियो अनदर व्लॉग में। तो ये जी साल 2025 का पहला दिन है और जी जैसे जैसे दिन गुजरते हैं, महीने गुजर जाते हैं, फिर साल गुजर जाता है, फिर इंसान को कुछ कुछ चीज़ें याद आती हैं कि हमने क्या ज़िंदगी में अच्छा किया, क्या हमने बुरा किया, क्या हमारे साथ अच्छा हुआ, क्या हमारे साथ बुरा हुआ। खैर, ज़िंदगी इसी का नाम है, कुछ कभी अच्छा हो जाता है तो कभी बुरा हो जाता है। जैसे दिन है वैसे रात है, इसी तरह ज़िंदगी है, ये ऐसे ही रवां-दवां रहती है। तो जी, कभी भी इन चीज़ों के बारे में ज़्यादा देर तक नहीं सोचना चाहिए। खैर, हमारे दिन की शुरुआत हुई तो इसके साथ हमारे कामों की शुरुआत भी हुई और मैं बनाने आ गई हूँ ब्रेकफ़ास्ट, क्योंकि दिन की शुरुआत हम अपने ब्रेकफ़ास्ट से करेंगे। और जी, चाय रखी है क्योंकि चाय के बगैर तो ज़िंदगी वैसे ही अधूरी है। इसी के साथ ही मैं मज़ीद आपके साथ टिप्स शेयर करने लगी हूँ अपनी उन बहनों के साथ जिनकी शादी होने वाली है, या कुछ ऐसी मदर्स जो मुझे सुन रही हैं वो अपनी बेटियों के लिए, और जी कोई अपनी फ्रेंड्स के लिए, जिसके लिए भी आप सुन रहे हैं, हर कोई नहीं। मैं टिप्स शेयर करने लगी हूँ ब्राइड टू बी के लिए, और मैंने इसका पार्ट 1 बनाया हुआ है और अब मैं पार्ट 2 में इसकी बाकी की मज़ीद टिप्स शेयर करने लगी हूँ। तो मैं बगैर टाइम वेस्ट किए फटाफट से शुरू हो जाती हूँ। तो टिप नंबर 1 ये है कि जी, आप जैसे हैं आपने वैसे ही रहना है। जैसे हैं वैसे ही रहने का मतलब ये है कि अपने आप को कोई एक्स्ट्रा एफ़र्ट करके एक इंसान किसी से, फॉर एग्ज़ाम्पल आप किसी से इम्प्रेस हो जाते हैं और आपको अपनी फ़ैमिली में कोई अच्छा लगता है या कहीं पे भी कोई अच्छा लगता है, जो आपको लगता है कि यार मैं इसकी तरह की बनूँगी जब मैं बहू बनूँगी। तो जी, अगर वो अच्छी चीज़ें हैं तो वो ऐसे ही अच्छा है कि आप अपनी पर्सनैलिटी में वो चेंजेस ला रहे हैं। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो इंसान ज़्यादा देर तक कैरी नहीं कर सकता, क्योंकि हर घर का अपना माहौल होता है, हर जगह पे अपनी एक, वो कहते हैं, अपना एक उनकी फैमिली टर्म्स होती हैं, या आप कह लें कि उनकी फैमिली की अपनी-अपनी सबकी वैल्यूज़ होती हैं। तो ज़रूरी नहीं है कि हर जगह पे हर चीज़ वहाँ पे जो है ना वो मैनेज हो सके। और मोस्ट इम्पॉर्टेंटली, जो आप किसी से सुनते हैं ना बात, मतलब फॉर एग्ज़ाम्पल 2 बहनें हैं, वो आपस में बैठी हुई हैं, वो अपनी मैरिड लाइफ़ डिस्कस कर रही हैं और वो आपको किसी से कोई मशवरा दे रही हैं। हाँ, जनरल जहाँ तक बातें होती हैं वो सब जगह पे वही रहती हैं, लेकिन जहाँ पर कोई जनरल बात नहीं होती, तो वो ज़रूरी नहीं है कि एक के घर में अप्लाई हो रही है, उनके घर में अगर उसका अच्छा रिज़ल्ट मिल रहा है तो वो आप अपने घर में अप्लाई करें तो आपको अच्छा रिज़ल्ट मिले, ऐसा बिल्कुल ज़रूरी नहीं। इसलिए कभी भी किसी से कोई मशवरा लेते वक़्त आप ये बात ज़हन में रखें कि अगर उनके घर में पॉज़िटिव रिज़ल्ट आए हैं तो ये 100% गारंटी नहीं है कि आपके घर में भी पॉज़िटिव रिज़ल्ट है। मेरी टिप तो ये थी कि जी, आप जैसे हैं आपने वैसे ही रहना है, अपने आप को चेंज नहीं करना, क्योंकि जिन चीज़ों को आप थ्रू आउट द लाइफ, या आप कह लें लॉन्ग टर्म में उनको कैरी नहीं कर सकते, उनको अपने साथ अपने सवार करने की ज़रूरत नहीं है। भई नेचुरल रहेंगे तो सबसे बेहतरीन चीज़ ये है कि आपको कोई दिखावा नहीं करना पड़ेगा, कोई फेकनेस नहीं आएगी, कोई ऐसी चीज़ नहीं होगी कि जो आपको जो है ना हर वक़्त घबराहट रहेगी कि यार मेरी नेचर ऐसी है, मुझे इसको प्रूव करना है। ऐसा कुछ भी अपने अंदर आपको नहीं लेके आना कि आपको बाद में उसके रिज़ल्ट जो है ना वो नेगेटिव में मिले। क्योंकि जी, जब बंदा अच्छा बनता है तो फिर ज़ाहिर-सी बात है, फिर आपको उसको कैरी भी करना पड़ता है, और अगर आप ना कर सकेंगे तो फिर बात तो आएगी ना। कोई ये तो कहेगा कि पहले तो बहुत अच्छी बनती थी, अब क्या हो गया? तो जी कोई बात नहीं, जैसे भी हैं आपने वैसे ही रहना है। अपने आप को कोई, आपने जो है ना वो ज़्यादा ओवर, कहते हैं ना, ओवर भी नहीं होना, वो ज़्यादा भी नहीं अच्छा बनना चाहिए। जैसे है ना बस वैसे ही रहें। और जी सेकंड टिप मेरी ये है कि घर की, अगर आपके हस्बैंड की या उनके फैमिली के कोई मैटर्स हो जाते हैं ऐसे कि उनकी कोई इख्तलाफात हो जाते हैं, उनकी लड़ाई हो जाती है, तो जी कई दफ़ा हम औरतों के अंदर थोड़ी आदत होती है, हम इमोशनल होते हैं, हम जल्दी इन बातों में आ जाते हैं कि शायद सारी गलती हमारे अ, घर वालों की है उनके, और मेरे हस्बैंड जो है ना वो बड़े मासूम हैं, या जो होता है ना, क्योंकि नया-नया रिश्ता होता है, इंसान को इतना पता नहीं होता, इसलिए जल्दी से इन चीज़ों में जंप करने की कोई ज़रूरत नहीं है। वो उनके घर वाले हैं और वो उन्हीं का खून है। तो कहते हैं कि जैसे दरिया में लाठी मारने से 2 हिस्सों में पानी ना हो जाता, इसी तरह ही खून से अलहदा नहीं रहता। तो आपको इन मैटर्स में इन्वॉल्व होने की या ज़्यादा कोई फ़ीडबैक देने की ज़रूरत नहीं है। जैसा उनके घर में चल रहा है, अगर उनके घर में कोई इश्यू वग़ैरह है आपके हस्बैंड का उनके घर वालों के साथ, या घर वालों का आपके हस्बैंड के साथ हो गया, ऑब्वियसली उनकी भी लाइफ़ चेंज हुई है,
وہ بھی پہلی دفعہ آپ کے ساتھ آپ کے سسرال والے بنے ہیں، تو آپ کے ہسبینڈ پہلی دفعہ آپ کے ہسبینڈ بنے ہیں، تو جیسے آپ کو بہت سی چیزیں چینج لگیں گی ان کو بھی لگ رہی ہیں. ہو سکتا ہے ان کو لیے بھی مشکل ہو رہی ہو، لہٰذا آپ نے ان چیزوں میں، ان فیملی میٹرز میں ان کے پڑھنے کی ابھی آپ کو ضرورت نہیں ہے. ہاں وقت گزر جائے گا، آپ ان کا حصہ بن جائیں گی، مزید آپ کی ان کے ساتھ گہری ایک بانڈ بن جائے گا، پھر آپ جیسے چاہیں ویسے کر سکتی ہیں. اب جی ہم آ جاتے ہیں ٹپ نمبر 3 کے اوپر، جو بیسیکلی ہے ٹپ نمبر 7. وہ یہ ہے کہ جی اگر آپ کو کسی بھی بات کو دل پہ لینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اگر آپ کے ان لاز آپ کو کسی چیز میں انوالو نہیں کر سکتے، اور آپ کے ہسبینڈ جو ہیں وہ آپ کو ابھی جو ہے نا وہ کسی بات گھر کی نہیں بتاتے، تو یہ دل پہ لینے کی کوئی بات نہیں ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. کیونکہ ایک ابھی آپ نئے ہیں، انہیں آپ پہ ٹرسٹ نہیں ہے، یا کہہ لیں جو بھی کہہ لیں ہے. کیونکہ مزے کی بات آپ کو یہ بتاتی ہوں کہ شروع میں کچھ ایسا بھی ہوتا ہے کہ ابھی ان کو آپ کے ساتھ زیادہ کہتے ہیں نا فائدے انوالو نہیں ہوتے، تو اس لیے کر کے وہ آپ کے ساتھ باتیں شیئر نہیں کرتے. لیکن وقت گزرنے کے ساتھ جب آپ کے ساتھ شیئر کرنے لگیں گے اور آپ کو لگے گا، تو پھر آپ ہی کہیں گے کہ یار اس سے تو اچھا تو خود ہی اپنے میٹرز کو خود ہی سالو کریں. تو جی اس کو دل پہ لینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ یہ اتنا بڑا ایشو نہیں ہے. اور جہاں تک ہاں آپ کی فیملی کے، آپ کی اپنی ذات کو لے کے، یا آپ کے ہسبینڈ فیملی کے اس کو لے کے، ریلیشن کو لے کے کچھ باتیں ہیں، تو وہ آپ کو ان کے ساتھ شیئر کر لینی چاہیے، اور ان کو آپ کے ساتھ شیئر کرنی چاہیے. ہاں اگر وہ فیملی کی کوئی باتیں ہیں، یا وہ آپ سے کچھ چھپا رہے ہیں، تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، اگر وہ بڑی بات نہیں ہے. ہاں جی. ابھی جب ہم آگے ہیں سب سے امپورٹنٹ ٹپ کے اوپر، جو کہ ہم سب عورتوں کو ویسے بھی سیکھ لینی چاہیے وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ، تو بہت ہی زیادہ ضروری ہو جاتی ہے. وہ اس کی یہ ہے کہ جی کبھی بھی کسی تیسری بندے کی وجہ سے اپنے روم کے اندر جو ہے نا وہ لڑائی نہ لے کر آئے. کیونکہ جی شروع میں ایسا ہوتا ہے کہ ہماری کوئی سنتا نہیں ہے ہمارے ہسبینڈ کے علاوہ. مزے کی بات یہ ہوتی ہے کہ پہلے وہی شادی کر کے لاتے ہیں، اور اس کے بعد وہی کہتے ہیں کہ بس جی اب اس کا ہسبینڈ جانے اور یہ جانے. خیر، اگر آپ کی کوئی ایشوز ہو گئے ہیں اپنے فیملی کے ساتھ، مطلب کہ آپ کے ان لاز کے ساتھ، آپ کے ہسبینڈ، آپ کے فار ایگزامپل آپ کی سسٹر ان لا کے ساتھ، یا مدر ان لا کے ساتھ، یا کسی کے ساتھ بھی، تو جی آپ نے وہ اس بات کو لے کر اپنے ہسبینڈ کے ساتھ لڑائی نہیں کرنی. بجائے اس کے کہ آپ اپنا وہ جو ایک روم کا ایک تھوڑا سا ٹائم ہوتا ہے وہ آپ خراب کریں، اس کی بجائے یہ ہے کہ اگر آپ کو بہت زیادہ کوئی اس میں پرابلم ہو رہی ہے، تو بھئی آپ تھوڑا سا شیئر کر لیں، ڈسکس کر لیں. لیکن اس بات کو ایشو بنا کے پوری رات اپنی خراب کرنا، یا پورا دن خراب کرنا، اور اپنے ہسبینڈ کا موڈ بھی خراب کرنا، اور وہ روم کا جو ایک ماحول ہوتا ہے، یا وہ ایک ہوتا ہے اس کو خراب کرنا، ساری پازیٹیو وائبس کو نیگیٹو میں کر دینا، تو یہ بہت بڑی حماقت ہے. کبھی بھی کسی تیسرے بندے کی وجہ سے اپنا ریلیشن شپ کیوں خراب کرنا یار. تو بہترین بات یہی ہے کہ آپ ان کے ساتھ اپنا ریلیشن شپ اچھا رکھیں، اور کسی نیگیٹو چیزوں کو ان میں انوالو نہ ہونے دیں. اسی کے ساتھ جی میرا بریک فاسٹ بھی تیار ہو گیا تھا، اور پھر ہم نے کہیں جانا تھا باہر بازار کسی کام سے. وہاں ہم گئے، اور وہاں پہ ہمیں نظر آئی پالک، تو میں نے وہ لے لی، اور اس کو میں کل بناؤں گی. اور جی پھر بھوک اتنے زوروں کی لگی ہوئی تھی کہ ہم نے راستے سے نان لی، اور گھر آ کے میں نے کباب وغیرہ فرائی کیے اس کے ساتھ کھانے کے لیے. اینڈ آئی ہوپ سو آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اور میری ٹپس جو ہے وہ میں نے پہلے بھی کچھ ایک ویڈیو میں شیئر کی تھی، آپ کو وہ بھی اچھی لگی ہوں گی. اینڈ تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو، اینڈ پلیز سبسکرائب ٹو مائی چینل. ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.